नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िहि व नफ़ख़िहि व नफ़सिहि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व हुवल्लज़ी अंशअ लकुमुस समअ वल अबसार वल अफ़इदा क़लीलन मा तशकुरून। तर्जुमा कुरान का सबक आज इंशाअल्लाह हम सूरह मुमिनून आयत नंबर 78 से पढ़ेंगे। व हुवल्लज़ी, और अल्लाह वही है, अंशअ लकुम, जिसने पैदा किए तुम्हारे लिए, अस्समअ कान, वल अबसार आँखें, वल अफ़इदा और दिल, क़लीलन मा तशकुरून, बहुत थोड़े हैं तुम में शुक्र अदा करने वाले। अल्लाह ताला फरमाते हैं कान भी दिए, आँखें भी दी, दिल भी दिया, शुक्र करने वाले थोड़े हैं। हम देखें कि क्या हम कानों का शुक्र अदा करते हैं, आँखों का शुक्र अदा करते हैं, दिल का शुक्र अदा करते हैं। इनका शुक्र क्या है? कानों का शुक्र ये है कि कानों से हम हराम न सुने, इन कानों से कुरान सुने, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तारीफ़ के कलिमात सुने, आँखों से अल्लाह की कुदरत के अजायबात को देखकर अल्लाह को पहचाने। अफ़इदा, इस दिल में सबसे ज़्यादा मोहब्बत अल्लाह रब्बुल आलमीन की होनी चाहिए, ये इनका शुक्र है। अपनी ज़ुबान से अल्लाह की तारीफ़ करें, अल्लाह के तारीफ़ी कलिमात कहें, कुरान पढ़ें, ये इन जिस्म का शुक्र है। ठीक है ना। आगे देखें, अल्लाह ने तारुफ़ कराया है इस रुकू में अपनी ज़ात का, और बल्कि मुशरिकीन की ज़बानी अल्लाह ने दावत दी है, इनसे पूछो, इन मुशरिकीन मक्का से पूछो, क्या ये रब है तुम्हारा, इसी को मानते हो? वहुवल्लज़ी, और अल्लाह वही है, ज़राकुम, जिसने फैलाया तुम्हें, फिल अर्ज़, ज़मीन में, व इलैहि तुहशरून, उसी की तरफ तुम सब इकट्ठे किए जाओगे। वहुवल्लज़ी, और वो वही है, युहयी, जो जिंदा करता है, वो युमीत, और वो मारता है। वलहु इख्तिलाफुल लैली वन नहार, और उसी के लिए, उसी के हुक्म से बदल कर आना है दिन और रात का। अफला ताक़िलून, क्या फिर तुम सब समझते नहीं? बल क़ालू मिस्ल मा क़ाल अल अव्वलून, बल्कि उन्होंने कहा वही चीज़ जो कही थी पहलों ने, जो पहले लोगों ने जवाब दिया था, इन लोगों ने भी वही कहा। क़ालू, क्या कहा उन्होंने? क़ालू, उन्होंने कहा, अइज़ा मितना, कि जब हम सब मर जाएंगे, व कुन्ना तुराबा, और अब हम हो जाएंगे मट्टी, व इज़ामन, और हड्डियाँ, अइन्ना लमबऊसून, क्या हम दोबारा उठाए जाएंगे? लक़द वुइदना, यकीनन ये वो वादा है, वुइदना, वादा दिए गए थे, नहनु, हम भी, व आबाउना, हमारे बाप दादा भी, उनको भी यही वादा दिया गया था। हाजा, यही, मिन क़ब्ल, इससे पहले, इन हाजा इल्ला असातीरुल अव्वलीन, नहीं है ये मगर पहले लोगों की किस्से कहानियां हैं। कुल, आप इनसे कहें, कुल लिमनिल अर्ज़ वमन फ़ीहा, आप इनसे पूछें, लिमनिल अर्ज़, किसकी है ज़मीन, वमन फ़ीहा, और ज़मीन पर जो कुछ भी है वो किसका है। इन कुंतुम तालमून, अगर तुम सब जानते हो। सयक़ूलून, अनकरीब ये मक्का के मुशरिक कहेंगे, लिल्लाह, अल्लाह की है ज़मीन, अल्लाह की, और ज़मीन पर जो कुछ भी है वो भी सारे का सारा अल्लाह का है। कुल अफला तज़क्करून, इनसे पूछो क्या तुम नसीहत नहीं हासिल करते? जब सारा कुछ अल्लाह का है तो झुकते औरों के सामने क्यों हो? फिर ये बुत तुमने क्यों रखे हुए हैं? कुल, इनसे कहो, मर रब्बुस समावाति सब, कौन है सातों आसमानों का रब? व रब्बुल अर्शिल अज़ीम, अर्श अज़ीम का रब कौन है? सयक़ूलून लिल्लाह, वो ज़रूर कहेंगे लिल्लाह, के वो सब, ये सब अल्लाह के लिए है। कुल, आप कहें, अफला तत्तकून, क्या तुम फिर डरते नहीं उससे? कुल, आप कहें, मम बियदी, इनसे पूछें, मम बियदी, के ज़मीन अल्लाह की, ज़मीन के ऊपर जो कुछ भी है वो अल्लाह का, आसमान अल्लाह का, सातों आसमान और अर्श अज़ीम का रब वो। फिर इनसे पूछें कि इन सातों आसमानों पर, इन ज़मीनों पर फिर कुदरत, कुव्वत, कंट्रोल, इख्तियार और कब्ज़ा किसका है? मम बियदिही मलकूतु कुल्लि शै, किसके हाथ में हर चीज़ की बादशाही है? वहुव युजीरु वला युजारु अलैहि, कि वो पनाह देता है और उसे पनाह नहीं दी जा सकती, वो पनाह देता है, उसके मुकाबले में किसी की जुर्रत नहीं कि वो पनाह दे। वला युजारु अलैहि का क्या माना? कि उसके मुकाबले में कोई पनाह दे, यानी वो जिसको बचा ले कोई उसे छुड़ा नहीं सकता, और वो जिसको पकड़ना चाहे उसके मुजरिम को कोई पनाह नहीं दे सकता। वला युजारु अलैहि, उसके मुकाबले में कोई पनाह नहीं दे सकता। इन कुंतुम तालमून, अगर तुम जानते हो तो बताओ। ये किन से पूछा जा रहा है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है आप इन मक्का के मुशरिकों से पूछें, इन लात मनात उज़्ज़ा के पुजारियों से पूछें, कौन है जो पनाह देता है और जिसके मुकाबले में पनाह कोई नहीं दे सकता, वो कौन है? सयक़ूलून लिल्लाह, ये मक्का के मुशरिक कहेंगे कि वो अल्लाह है। उन मुशरिकों का भी अकीदा ये था, और आज का कलमा पढ़ने वाला कहता है खुदा का पकड़ा छुड़ाए मोहम्मद, मोहम्मद का पकड़ा छुड़ा कोई नहीं सकता, माअज़ल्लाह। कितना इस कुरान की आयत के खिलाफ अकीदा है। और फिर जो कहे
کہ ایسے نہیں کہتے تو شرک ہوتا ہے، پھر وہ اس پر فتوے لگتے ہیں کہ یہ تو گستاخ ہیں۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے ان سے پوچھو، مشرکین مکہ بھی یہ مانتے اور جانتے تھے کہ اللہ کے مقابلے میں کوئی پناہ دینے والا نہیں، یعنی اللہ تعالیٰ پکڑ لیں کسی کو تو کسی کی جرت نہیں ہے کہ چھڑا سکے۔ پناہ تو یہی ہوتی ہے نا کہ کسی مجرم کو پناہ دے دینا، اور مقابلے میں پناہ یہی ہوتی ہے کہ کسی کا مجرم ہے اس کو کوئی کسی نے پناہ دے دی ہے۔ ایسے ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ تعالیٰ پکڑنا چاہے اور کوئی اس کو چھڑا سکے۔ لا ملجا ولا منجا منک الا الیک، اللہ کی پکڑ سے اگر کوئی بچا سکتا ہے تو ایک اللہ رب العالمین کی ذات ہی ہے، اللہ تعالیٰ خود ہی بچا سکتے ہیں، اسی سے معافی مانگیں۔ کہیں پناہ نہیں ملے گی، نہ جہاں میں کہیں پناہ ملی، نہ جہاں میں کہیں اما ملی، جو اما ملی تو کہاں ملی، میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نواز میں۔ پناہ بھی ملنی ہے تو اللہ کی عدالت میں اور اللہ کی رحمت میں ملنی ہے۔ پھر ان سے کہیں فانا تسحرون، پھر تم کہاں جادو کیے جاتے ہو، پھر تم پاگل ہو گئے ہو، کیوں دوسروں کے پاس جاتے ہو؟ بل اتیناہم بالحق، بلکہ ہم لائیں آپ کے پاس حق، وانہم لکاذبون، اور بے شک وہ جھوٹے ہیں۔ متخذ اللہ من ولد وما کان معہ من الہ، نہیں بنائی اللہ نے کوئی اولاد، وما کان معہ من الہ، اور نہیں ہے اس کے ساتھ کوئی اور معبود۔ اذا لذهب، اگر ہوتا کوئی معبود تو اس کے نتیجے میں کیا ہوتا؟ لذهب كل الہ بما خلق، تو البتہ لے جاتا ہر معبود جو اس نے پیدا کیا۔ اگر اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود ہوتا، کوئی اس کی بھی تو کائنات ہوتی، اس کی مخلوق ہوتی، وہ اپنی مخلوق کو لے کر الگ چلا جاتا، اس کی اپنی حکومت اور بادشاہت بن جاتی۔ ولا علی بعضهم علی بعض، یا پھر یہ ہوتا کہ ایک بعض پر چڑھائی کرتا۔ سبحان اللہ، اللہ پاک ہے، عما یصفون، ان باتوں سے جو وہ بیان کرتے ہیں۔ یعنی دنیا کا یہ قانون ہے نا کہ جب ایک انسان کی حکومت ہے ایک جگہ پر، اس کے مقابلے میں کوئی دوسرا آ جاتا ہے بادشاہ، تو وہ آپس میں اگر طاقت میں برابر ہوتے ہیں تو الگ الگ اپنی حکومتیں کر لیتے ہیں۔ جس طرح دنیا میں کئی ملک ہیں، ہر ملک کی اپنی اپنی حکومت ہے، کیونکہ طاقت میں برابر ہیں تو انہوں نے اپنی اپنی حکومتیں بنا لی۔ اگر کوئی طاقت میں کمزور ہوتا ہے، دوسرا زیادہ ہوتا ہے، تو جو طاقتور ہوتا ہے وہ کمزور پر غلبہ کر کے اس پر قبضہ پا لیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بھی اسی طریقے سے سمجھایا ہے کہ اگر کوئی اور الہ ہوتا، یا تو وہ طاقت میں برابر ہوتے، دونوں برابر ہوتے تو دو سلطنتیں بن جاتی۔ اگر ایک طاقت میں زیادہ ہوتا اور دوسرا کم ہوتا تو ایک دوسرے پر غلبہ پا لیتا۔ جب یہ سارا زمین کائنات کا نظام حکومت بتا رہا ہے کہ سورج جب سے نکلا جو ڈیوٹی اللہ نے لگائی وہی کر رہا ہے، اور قانون فطرت اسی کے مطابق چل رہا ہے، جس طرح ایک اللہ رب العالمین نے اس کو بنایا ہے، تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس کائنات میں الہ ایک ہے، کوئی اور نہیں ہے۔ تم پھر پاگل کیوں بنتے ہو؟ فَأَنَّىٰ تُسْحَرُونَ، کہاں بہکائے جاتے ہو؟ اللہ تو پاک ہے جو تم کہتے ہو کہ اللہ کے فلاں فلاں شریک ہیں۔ عالم الغیب، وہ جاننے والا ہے غیب کو، والشہادہ، اور حاضر کو۔ فتعالی، بہت بلند ہے، عما اس سے یشرکون، جو وہ شرک کرتے ہیں۔ یہاں تک رکوع کمپلیٹ ہوا ہمارا، آگے انشاءاللہ ہم اگلے سبق میں پڑھیں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔